ومن قرأ الفاتحة. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كمال نعمة بولاية علي ابن أبي طالب عليه السلام. والسلام والحل والحرام والركن والمقام والصلاة والصيام والسجود والقيام والشريعة والأحكام والحجة والبرهان والمحبة والعرفان والحق والبيان والکتاب والقرآن سیدنا و مولانا و مولا الثقلین جد الحسن والحسین ابو القاسم محمد وعلى أهل البيت الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتخبين المنتخبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أجمعين ومنكر فضائلهم ومصائبهم وشجاعتهم وسخاوتهم وطهارتهم وولايتهم وتشهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان في خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. عزیزان محترم، برادران ایمانی، بزرگان قوم، ماتمداران سرکار سلطان کربلا، سوگواران سید الشہداء علیہ الصلوۃ والسلام، ارباب اعزاء، حاضرین مجلس، بالخصوص آج پہلی تقریر اور اس کے اول مرحلے میں کم تعداد میں ہی صحیح پر اکثریت کو دیکھتے ہوئے میرے ہر دل عزیز نوجوان برادران، انشاءاللہ تعالی خداوند عالم اس عبادت عظیم کے طفیل میں تمامی حاضرین کے نیک حاجات کو قبول فرمائے. ہم دست بدعا ہے بارگاہ خداوندی نے کہ بار لہا حاضرین میں جو بیمار ان کو شفاء کاملہ واجلہ عنایت فرما، جو مقروض ان کے قرض کو غیب سے ادا فرما، جو بے اولاد ان کو اولاد صالح عنایت فرما. بار الہ یقیناً تو تھوڑے سے نیک اعمال کو قبول کرنے والا، بہت سے گناہوں کا بخشنے والا ہے. تجھے واسطہ ذکر سرکار سلطان کربلا کا ہم سے اور ہمارے والدین سے جانے انجانے میں جو گناہ کبیرہ و صغیرہ سرزد ہوئے ان کی مغفرت فرما. بار الہ اس پر شہزا پر شب جمعہ ہے، بار گئے یہ ہاتھ تیری بارگاہ میں دست بدعا ہے پروردگار، تیرے حضور میں سب سے اہم دعا پروردگار، بس ان ہاتھوں کو اپنے علاوہ کسی اور کا محتاج قرار نہ دے. ان ہاتھوں پر اپنی رحمتیں، اپنی برکتیں، اپنا غفران نازل فرما. یہ
परदेश में है उनकी जान माल इज़्ज़त नामूस की हिफाजत फरमा। बैरूनी ममालिक में जहाँ जहाँ भी शियान करार उनकी जान माल इज़्ज़त नामूस की हिफाजत फरमा। कौम की जो बहनें जो बेटियां घरों पर हैं इसी साल उन्हें बेहतरीन कुफो इनायत फरमा। कौम के जिन बच्चे और बच्चियों ने इम्तहानात में शिरकत की उनको नुमाया कामयाबी इनायत फरमा। जो कारोबारी लोग उनके कारोबार में वसअत इनायत फरमा। जो बेरोजगार उन्हें बसरे रोजगार कर दे। तेरे हुजूर में परवरदिगार ये दुआ आज की शब में और अय्याम अज़ा की साथ में नहीं मांगेंगे तो कब मांगेंगे। बारला यकीनन हमारा दिल का दुखता है जब देखते कि सारे रोज़े चमक रहे हैं, बस जन्नतुल बकी में कुछ मखसूस खबरें हैं जो बेसाया है। बारला हमारी निगाहों से मंजर नहीं देखा जाता। परवरदिगार अब जल बजल वो दिन भी आ जाए कि जन्नतुल बकी में रोज़े तामीर हो जाए और परवरदिगार हम सबको वहाँ की ज़ियारत से मुशर्रफ फरमाए। आप तमामी हज़रात अपनी अपनी दुआओं की मकबूलियत के लिए अज़मत मोहम्मद व आल मोहम्मद में मिलजुल के सलवात पढ़ लीजिए। अच्छा, अगर अभी आप टाइम के एतबार से गौर करें तो मेरे हिसाब से कुल जमा मुझे 4.5 मिनट हुए हैं अभी, और ये 4.5 मिनट का मरला कोई अहम मरला तो नहीं होता है खैर, लेकिन अगरचे आप लोग अभी से मेरी बात पे गौर नहीं फरमाएंगे तो ना यहाँ आपके आने का मकसद पूरा हो पाएगा ना मेरे आने का मकसद पूरा हो पाएगा। तो कहने का मतलब ये है कि अगरचे ये बाएतबार तादाद अगरचे आप लोगों ने ये सलवात मिलजुल के पढ़ी थी तो सरकार एहसान होगा एक सलवात आहिस्ता से पढ़ दीजिए जरा, बोला नमाज से पढ़ा। क्योंकि आज मामला ये बिलखुसूस क्योंकि शब जुमा है, आज जो हमारी यंगस्टर हमारी न्यू जनरेशन आ रही है ना, तो ये क्या करती है जैसी वो मस्जिदों में इमाम बारगाहों में आती है तो अलम को पकड़ा, ताबूत को पकड़ा, ताजिए को पकड़ा, 10 को दुआ बुलंद किए, जरी को पकड़ने के बाद तो एक साथ में सब कुछ मांगना शुरू कर दिया, मौला ये भी दे दे, मौला वो भी दे दे, यहाँ से दे दे, वहां से दे दे। ये हमारी न्यू जनरेशन ये सोचती है कि एक रात में करोड़पति कैसे बन जाए, है ना। बताई मस्जिद में इमाम बारगाह में जैसी दिखा अलम गुजर रहा है, फौरन अलम को थामा, फरेरे को सीने से लगाया और एक साथ में सब कुछ मौला ये भी दे दे, मौला वो भी दे दे, यहाँ से दे दे, वहां से दे दे, ऐसे दे दे, वैसे दे दे। नहीं सरकार उसके बाद कहते दुआ कबूल नहीं हो रही, अपने तरीके से आपने मांग लिया। नहीं, अगरचे आपने मासूम के कहे हुए तरीके से मांगा होता, ये बात को आप महसूस करिए, अगरचे आपने मासूम के कहे हुए मांगे तरीके से मांगा होता तो सरकार सवाल ही पैदा नहीं होता कि इस दर से कोई खाली चला जाए। इमाम फरमाते पूछा गया मौला हम कैसे मांगे, मैं 2 हदीसों को रिलेट करूंगा ताकि नतीजा तक पहुंच जाए, मैं कोई तकनीकी मरहले से नहीं गुजरूंगा, मेरी आदत नहीं है कि मैं अपना आपको सामान्य सफर और रास्ते सफर पूरा गिनाऊं, मैं ऐसा आया वैसे आया और पहली मरतबा आया। नहीं सरकार, हमारा और आपका मिजाज एक है, हमारे और आपके मिजाज एक होने का मकसद है हम भी हुसैनी है, बस चेहरों से लगना चाहिए सरकार। एक सलवात पढ़ो मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, बहुत जल्दी जल्दी, मैं बहुत जल्दी जल्दी अपने मिजाज को आपके मिजाज से रिलेट करने की कोशिश करूंगा और मैं 2-4 बातें यहां से जुर्रत अर्ज़ खिदमत करूंगा। मैं लफ्ज़ जुर्रत इसलिए कह रहा हूं क्योंकि आज के दौर में अब जो बातें मैं पढ़ने वाला हूं ये बातें आज के दौर में पढ़ना ही बहादुरी है। अब आप उन बातों को सुनने के बाद एप्रिशिएट करें या न करें, मैं अपने पढ़ने का जिम्मेदार हूं, आपकी अमल का जिम्मेदार नहीं हूं, क्योंकि सरकार हम दोनों को ही फख्र है उस हुसैन पर जो बिल्डिंगों में एलिवेशन नहीं किरदार में एलिवेशन चाहता है। बहुत जल्दी जल्दी तो मैं क्या कर रहा था कि दुआ वैसे मांगो, क्योंकि शब जुमा दुआओं की शब है, दुआ वैसे मांगो जैसे मासूम ने बताई, अपने तरीके से दुआ मांग रहे, दुआ कबूल नहीं हो रही, मौलाना क्या करे, बहुत दुआएं मांगते हैं कबूल नहीं होती। तो एक पहला मरहला मैं हदीस से रिलेट करता हूं, सरकार इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम सरकार अगर इधर वाले सलवात पढ़ देंगे तो कोई टैक्स नहीं लगेगा, सलवात बुला नमाज से पढ़ा करें, मैं इसी मरहले पे आ रहा हूं। इमाम फरमाते याद रखो दुआ हर वक्त रो रो कर गिड़गिड़ा के मांगने का नाम
پیچھے پیچھے نہیں گھومتا، بلکہ وہ یہ دیکھتا کہ بھیا دیکھیں منتری جی کا موڈ کب صحیح ہے، ہم سگنیچر کرا لیں. یہی تو ہوتا نا. امام فرماتے یاد رکھو دعا ہر وقت رو رو کر گڑ گڑا کے مانگنے کا نام نہیں ہے. دعا اس شعور کا نام ہے کہ انسان میں پیدا ہو جائے کب مانگا جائے، کہاں مانگا جائے، کس سے مانگا جائے. اب سنو، امام کہتے یاد رکھو دعا مانگنے کا اول وقت وہ ہے کہ جب تم فرش اعضا پر ہو دعا مانگو. کیا جملے ہے بابا. پوچھا گیا مولا سے، پوچھا گیا سوال نے پوچھا مولا وہ کیوں، کہ یاد رکھو واحد موقع یہ وہ ہوتا ہے دعا تم مانتے ہو 14 مل کر آمین کہتے ہیں. واحد موقع یہ ہوتا ہے کہ دعا کیوں، وہ 14 سے 14 فرش اعضا پر ہے. دعا مانگنا تمہارا کام ہے، آمین وہ کہہ رہے ہیں. تو سوال یہ کہتا تو دعا کیسے مانگی جائے، کیونکہ شب جمعہ ہے. میں سوچ کر نہیں آیا تھا کیا پڑھنا، بس بات کو ریلیٹ کرنا ہے مجھے تاکہ ایک مرحلہ آپ تک پہنچ جائے اور آپ کے شاداب حافظ ہموار ہو جائے 5 تقریروں کو مجھے برداشت کرنے کے لیے. میں کہہ رہا ہوں کچھ باتیں جو ہوں گی جو ضرورتاً پڑھوں گا اور آپ کو برداشت کرنا پڑے گی. یہ سوال پڑے محمد وال محمد. امام فرماتے یاد رکھو اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ پسندیدہ، سب سے زیادہ امپورٹنٹ، سب سے زیادہ ویری ویری امپورٹنٹ، سب سے زیادہ اہم کوئی عمل ہے تو وہ صلوات ہے اللہ کے نزدیک. اچھا یہ علم معلم ہے، یہ معلم میں پڑھا جاتا ہے کہ صلوات اور سلام اللہ کا کس کس معنی میں ہے، وہ ایک الگ بحث ہے، اس معاملے میں نہیں جانا چاہتا. یہ اللہ کے نزدیک یہ وہ عمل ہے جس میں خود اللہ آپ کے ساتھ شامل ہے. میں نے عرض کیا نا یہ علم معلم کی بحث ہے، معلم کی بھیج لوں گا، کتاب سے باتیں لاؤں گا تو معنی بکھرتے چلے جائیں گے. مجھے بس اپنے کم لفظوں میں زیادہ بات آپ تک پہنچانا ہے کیونکہ سرکار 50 نہیں صرف 5 مجلسیں ہیں. اب یہ میرے اوپر بوجھ ہے کہ 50 مجلسوں کو 5 مجلسوں میں کیسے پڑھنا ہے. بس سرکار کیونکہ آپ تمامی آزاد صاحب عزت لوگ ہیں، میں آپ کے وقت کو بہت قیمتی جانتا ہوں سرکار. میں نہیں چاہوں گا کہ سما خراشی ہو اور وقت برباد ہو. کم سے کم وقت میں زیادہ سے زیادہ واقع. دیکھیے کم سے کم وقت سے مراد نہیں کہ میری مجلس جلدی ختم ہو جائے گی. کم سے کم وقت سے مرادی کی زیادہ سے زیادہ باتیں زیادہ اللہ سے اپنے بڑے بھائی قلعہ امام جمعہ کی موجودگی میں اور بزرگان کی موجودگی میں، صاحبان فہم کی موجودگی میں آپ تک پہنچایا جائے. تو اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ کوئی امپورٹنٹ والا عمل ہے تو وہ صلوات ہے. یاد رکھو امام کہتے ہیں ابھی کیا ہو رہا تو دعائیں مانگ رہے تھے، اس کے بعد کہتے دعا قبول نہیں ہو رہی. امام نے کہا یاد رکھو جب کبھی بھی تم دعا مانگنے کا ارادہ کرو اول میں صلوات بھیجو، اول میں درود بھیجو. دعا مانگو آخر میں درود بھیجو. ایسا ہو ہی نہیں سکتا وہ اول کو قبول کر لے، آخر کو قبول کر لے، بیچ کی بات کو ترک کر دے. یہ ہے طریقہ کہ کیسے مانگے. جب بھی دعا مانگنے کا ارادہ کرو اول میں درود پڑھو، دعا مانگو، آخر میں درود پڑھو، پھر دعا مانگو. شب جمعہ ہے نا سرکار. چلیے بس ایک جملے میں مولا کی زبان سے آپ کو دعا کو میں نچوڑ دے دوں. ہر مجلس میں سرکار تحفہ ملے گا. دیکھیے مجھے تحفہ دینے کا سلیقہ آتا ہو یا نہ آتا ہو، لیکن امید ہے کہ اہل مالیگاؤں کو تحفہ لینے کا سلیقہ آتا ہے. اور گھبرائیے گا نہیں کیونکہ دیکھیے تحفہ تو میری ذاتی پراپرٹی ہے. تحفے میں مجھے اختیار ہے کہ میں تحفہ آپ کو دوں یا نہ دوں، لیکن کچھ امانتیں ہیں وہ بھی ہر حال میں آپ تک پہنچانا پڑیں گی. اس کے پیچھے بھی بہت بڑا ریزن ہے سرکار، وہ یہ کہ امانت میں خیانت کرنا بنو امیہ کا شیوا ہے، علی والوں کا شیوا نہیں ہے. تو ہم دونوں علی والے ہیں، لہذا مزاج سے مزاج ملنا چاہیے، بات پہنچنا چاہیے. دعا تو سرکار بہت سی تقریریں دعا پر ہوتی ہے، بہت سی مجلس دعا پر ہوتی ہے اور آپ لوگ سنتے ہیں. تو الحمدللہ آپ لوگوں نے آج حدیث قبلہ نے پڑھی اور آپ لوگوں نے حدیث کے ساتھ بھی سماعت فرمائی. حدیث کے ساتھ کتنا اچھا معاملہ یہ کہ آج ہماری نیو جنریشن سرکار جو مولا کہہ کے گئے وہ نہیں مان رہی ہے، جو ہماری سمجھ میں آ جائے وہ مولا ہے. ملاحظہ کریے گا بات کو، جو ہماری سمجھ میں آ جائے. مولا کہہ رہے ہیں جب بہت زیادہ مصیبت آئے، کوئی راستہ نظر نہ آئے، شب جمعہ میں دعا کمائل کرو. امام ہوتا ہے جملے امام کی تحقیق کی امام نے دعا کمائل کرو حدیث کے ساتھ. اچھا اگر کسی کے گھر اللہ نہ کرے
किसी की मौत हो जाए, ये तो मौत भारत है। आहिस्ता आहिस्ता अपनी तकलीफ को लेके आ रहा हूं, क्योंकि एक रात में कोई करोड़पति नहीं बनता। और आप उसके घर पर सुर्ख लाल कपड़े पहन के चला जाए, शरीफ आदमी होगा, जुबान से कुछ नहीं कहेगा, दिल में सोचेगा कैसा अहमक है, इसे इतना शऊर नहीं, हमारे घर में मौत हो गई है और सुर्ख और लाल कपड़े पहन के आ रहा। इसके बाद किसी के घर शादी हो और आप डार्क काले कपड़े पहन के चले जाएं, जिसके घर शादी है वही तो सोचेगा कैसा अहमक आदमी है, इसमें इतना शऊर नहीं, हमारे घर शादी है और लिबास सूट पहनकर आ रहा है, कैसा अहमक है। अल्लाह अकबर। यानी ये दुनिया का कानून है, जैसा मौका वैसा लिबास। हाय हम कुर्बान न चले जाए हदीसे के साथ के, मजलिस हो तो हदीसे के साथ पढ़ी जाए, हाय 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 हाय, महफिल हो तो हदीसे के साथ पढ़ी जाए। यानी हदीसे के साथ वो है जो गम का मदावा भी है, खुशियों में इजाफा भी है, गम का मदावा भी है, खुशियों में इजाफा भी है। दो चीज, दो पॉइंट हदीसे के साथ, शब जुमा से रिलेटेड गुफ्तगू हदीसे के साथ। और दूसरा पॉइंट है दुआए कुमैल, जो पूरी तारीख है अल्लामा काज़ी ने कबीर ने अपनी किताब अल कलाम और इमाम अली की आखिर उम्र शरीफ में वाज़ेह तौर पर इसके बयान को वाज़ेह तौर पर वज़ाहत की है। दुआए कुमैल, दो पॉइंट हदीसे किसा और दुआए कुमैल। अच्छा, पढ़े लिखे चेहरे आप मेरे सामने हैं, मुझे बताएगा सरकार ये आदतन हर जगह का मिजाज होता है कि बोला ये मजलिसें जो होती है हमारी बस्ती में, ये भी आ चुके, वो भी आ चुके, यहां से आ चुके, वहां से आ चुके, ये पढ़ चुके, वो पढ़ चुके। सरकार वो अपने जमाने के खतीब थे, ये लोग अपने जमाने के खतीबों को सुन चुके, मैं आपके जमाने का खतीब हूं, आप मुझे सुन ले सरकार, बस इतना एहसान होगा। दो पॉइंट, दुआए कुमैल और हदीसे के साथ। हदीसे किस्सा किसका कलाम है? इस जेल में मेरी बहुत सी तकरीरें हैं, आप यूट्यूब पे कहीं मुलाहिजा फरमाइएगा, मैं अपने मौजूद तक आना चाह रहा हूं बस। हदीसे किस्सा किसका कलाम है? आपकी खामोशियों को सलाम। हदीसे किस्सा है अल्लाह का कलाम। कैसे? कुरान की आयत नहीं है, बस मंजर तफसीर यही तो, इन्नमा युरिदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिज्सा बैतुल तहरकुम तत्हीरा। ये आयत अल्लाह की तरफ से आई, कुरान मजीद की ये आयत दलील है इस बात पर। हदीसे किस्सा है अल्लाह का कलाम, तो दुआए कुमैल किसका कलाम है? बाबा पीछे तक तो मेरी आवाज आ रही है ना? हाँ, लेकिन अभी तक आप लोग की आवाज नहीं आई। हदीसे किसका? अल्लाह का कलाम। दुआए कुमैल किसका कलाम है? मौला सलामत रखिए। कब दुआए कुमैल है मासूम का कलाम, तो सरकार दोनों में फर्क क्या है? बस दोनों में फर्क इतना है, हदीसे किस्सा में अल्लाह ने बताया अहले बैत क्या है, दुआए कुमैल में अली ने बताया अल्लाह क्या है। दुआए कुमैल में मासूम ने बताया अल्लाह क्या है, उसका मर्तबा क्या है, उसकी बुलंदी क्या है। यकीनी तौर पर सरकार वो है सरिया रिज़ा, वो है गुनाहों को माफ करने वाला। शर्त यह है कि इस बारगाह में इंकिसारी के साथ आओ तो मांगो तो, इसलिए तो उसने कभी मस्जिदों में तानों को न पढ़ने दिया। या अल्लाह, कि जब कभी भी मस्जिदों में आओ उसकी बेनियाजी का इजहार करो, अपनी मजबूरी का इकरार करो, फिर देखो कैसे नहीं मिलेगा। बस सरकार, मैं तो इंतजार कर रहा था कि जो लोग आदतन देर से आते हैं वो आ जाए और अमानतें यकसा तौर पर मिल जाए। मैं एक मरहले से गुजर चुका, अब ये मरहला आखिर में रिलेट करूंगा। और आखिर से पहले क्योंकि मैंने अर्ज़ खिदमत अभी किया था, चलिए आप इतनी दूर दराज से आए, घरों से उठ के आए हैं, शब जुमा है तो आपको दुआ कुमैल का निचोड़ दे दूं। अगर कि आप सुनने के लिए आमादा है तो ऐसी सलवार पड़े कि मेरा पढ़ने का दिल चाहे सरकार को।
साहब कुमैल ने पूछा, दुआ कुमैल के निचोड़, मैं इससे कम लफ्जों में और क्या कहूं बाबा। मौला दुआ क्या है? का याद रखो कुमैल, अव्वल तो दुआ मोमिन का हथियार है। हाय हाय, अगरचे तुमने पूछा है तो सुनो, दुआ वो है जिसे देने वाला शर्मिंदा नहीं होता, मांगने वाला कर्जदार नहीं होता। बाबा थक रहे हैं सरकार, अल्लाह अकबर। दुआ वो है जिसे देने वाला शर्मिंदा नहीं होता, मांगने वाला कर्जदार नहीं होता। मैं भी आपसे कहूं सरकार, अगर इसी मरहले पे आप मेरे चंद रुपयों से मदद कर दो, किसी भी मोड़ पर झगड़ा हो जाएगा तो फौरन कहोगे ना मेरे पैसे वापस करो, लेकिन अगरचे अभी फर्शे अदा पर बैठ कर दुआएं दे देंगे। कभी भी कितना ही झगड़ा क्यों ना हो जाए, कभी ये ना कहोगे दुआएं वापस करो, अल्लाह अकबर, कभी नहीं कहोगे। ये भी नहीं कहोगे आज नहीं है कल ले लेना, बैंक से निकाल के लाना। दुआ वो है, हाय हाय क्या जुमले है बाबा, दुआ वो है जिसे देने वाला शर्मिंदा नहीं होता, मांगने वाला कर्जदार नहीं होता। बात घूम करके वही आती है, बस इंसान में वो शऊर पैदा हो जाए कब मांगा जाए, कैसे मांगा जाए, ये वो बारगाह है। वो लोग जो कहानियों में, अफसानों में, नॉवेल में, न्यूज में यहां वहां से नाम हुसैन सुनकर आए, इस बारगाह में सर को झुका दिया, बे औलाद थे औलाद मिल गई, मरीज थे शिफा पा गए, रोडपति थे करोड़पति बन गए। सरकार उनको तो मिल गया, अपने हैं कुएं के पास खड़े हैं फिर भी प्यासे हैं। कहीं ना कहीं कुछ न कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम है जिस तक हम और आप नहीं पहुंच पा रहे हैं। उन तमाम टेक्निकल प्रॉब्लम में पहली प्रॉब्लम यह है कि आज हमारी नीयत में फिरौनियत आ चुकी है। मैंने बड़ी अजीम बात कही है, हाँ बस एक दो लोग समझने काफी है सरकार। हमारी नीयत में फिरौनियत आ चुकी है सरकार का मैं आज हमारे विद्यार्थियों पर जो माफियत का भूसा आ रहा है, मैं मेरे बच्चे, मैं डॉक्टर, मैं इंजीनियर, मैं IAS अफसर, मैं अमीर, ये जो आज अमीरियत का भूत सवार है, मैं भी देखता हूं सरकार कौन घर के कुरान पे हाथ रख के चला कि आज मस्जिद में बोलना ही नहीं है। अगर सीने में मौला की मोहब्बत हो, जुबान से सुभान अल्लाह ना निकले तो मैं शिया नहीं मानता। अजीब गरीब मामला है। नहीं, ये जो आज अमीरियत का भूत सवार है, मालेगांव वालों बस ये समझो या नसीहत दोनों तरह से अपने आने वाली नस्ल को बता देना, बच्चों याद रखो, अमीर वो नहीं जिसके पास दौलत है, अमीर वो है जिसके पास मोहब्बत है, अमीर अल-मोमिनीन है। जिसके पास मोहब्बत अमीर अल-मोमिनीन है, वो है अमीर। उससे ज्यादा अमीर कौन है सरकार? उससे ज्यादा, क्योंकि आज की हमारी न्यू जनरेशन है बड़े तत्व जो मतलब बड़ा मामूली मिजाज है आज का नौजवान। जहां आती है कौन की बारी, फौरन सीमा चौड़ा करके कहता है जहां वहां हम, जहां आई अमल की बारी कहां अली कहां हम। आप बात मुलाजा करिएगा, ये मिजाज कहां अली, नहीं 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 बाबा नहीं, अली को वो शिया नहीं चाहिए जो अली से आगे निकल जाए, ना वो शिया चाहिए जो पीछे रह जाए, जो आगे निकल गया वो नुसैरी हो गया, पीछे रह गया सरकार वहां भी बन गया। अली चाह रहे हैं जहां मेरा कदम हो वहां मेरे शिया के कदम रखे जाए। मैंने आज हमारे मिजाज पर जो माफियत का भूसा, मैं मेरे बच्चे, आज हमारी शियत, हमारी शरीयत, हमारी सोसाइटी को, हमारे माशरे को नुकसान कहां से पहुंचा? यहीं से पहुंचा। मैं, मेरी मजलिस, मेरी अंजुमन, मेरी इमाम बारगाह, मेरा जुलूस, मैं नौहाखा, मैं शायर, मैं खतीब, मेरा तवर्रुक, मेरा आलम, मेरा जुलूस, ना बाबा ना, असल में होना
की शहजादी आ गई ना, फर्श महफिल बिछाइए शहजादी आ गई, नहीं, हर फर्श पर शहजादी नहीं आती, हर मजलिस में शहजादी नहीं आती, क्योंकि दौलत को देखकर ना कि शोहरत को देखकर अजरो सवाब मिलता है नियत को देखकर। अली मौला अजरो सवाब मिलता है नियत को देखकर। तो मजलिस के एहतमाम पर तू लाख खर्च कर, आएंगी सैयदा तेरा किरदार देखकर। यह किरदार की शर्त है, यह किरदार की शर्त है। शहजादी यहां पर आपके मुंबई के फ्लैट देखने नहीं आती, आपकी मालेगांव की जमीनें देखने नहीं आती। शहजादी फर्श आगा पर खुलूस देखने आती है, कितना खर्च किया उसमें खुलूस कितना है। हो गई सरकार बात। अब मैं कहता हूं, सुन लो क्या है मरला। आखिरम दायरे फिरौनियत में आए कहां से। अच्छा कुछ लोग सोच रहे हैं मौलाना ने अभी तक मौजू बयान नहीं किया। पहली तकरीर शुरू हो चुकी, आखिरी महले का चाहे फजाइल हो या मसाइल, सारी गुफ्तगू मार्फत पे होगी। बस मार्फत, हम कितना पहचान रहे इमाम को। मार्फत का ताल्लुक बसारत से नहीं होता, बसीरत से होता है। इनकी निगाह हम इमाम को कितना पहचान रहे हैं। अब वो मराला देखो, सरकार खाल के लहजे पर आ गया, खतीब मिंबर सल्ली, बार से मिंबर पर मौला ने खुतबा दिया। खुतबे के ज़हन में चाहने वाला बारगाह मौला में आगे बढ़ा। बाबा नींदें हराम हो जाएंगी और जुबान बोले या ना बोले, चेहरा तो बोलेगा। अल्लाह अकबर। मौला जैसा कि अभी आपने अज़्रुए कुरान जो ये फरमाया कि मौला हर किसी को जिंदा ना समझो। मौला हम कैसे समझेंगे कौन जिंदा है कौन मुर्दा है। बाबा देखो बहुत देर हो गई पढ़ते पढ़ते, और वैसे भी नबे दादी की उम्र पे मत जाना, क्योंकि उम्र पर वो लोग उंगली उठाते हैं जो मुनकरे दावत ज़ुलशीरा होते हैं। यानी मौला, क्योंकि सरकार जिस पर भी बाबुल इल्म का करम हो जाए, नजफ की गली में टहलने वाला अल्लामा हिल्ली भी 11 बरस की उम्र में मर्जा बन जाता है। और जिससे ये नाराज हो जाए तो फिर पूरी जिंदगी भी सूरह बकरा याद नहीं होता। करम है सरकार। बाबा कसम खुदा की, अपने इल्म पे नाज नहीं, मौला की अता पे नाज है। और कोई जगह नहीं चाहिए आपसे, जगह उनसे लूंगा जिसने जुबान दी है। मौला हमारी जान और कुर्बान या सैयदी। मौला जैसा कि अभी आपने ये जो अज़्रुए कुरान जो ये फरमाया, हर किसी को जिंदा ना समझो। अज़्रुए कुरान। अच्छा जो लोग ज़ियारत पे गए नजफ नशर मोहब्बत दीवार पे आप देखेंगे लिखा हुआ है अली कुरान के साथ है, कुरान अली के साथ है। देखो नहीं सरकार, कुरान अली के साथ है। मैं देखो सर कौन कितने परसेंट उर्दू समझता है। कुरान अली के साथ है, अली कुरान के साथ है। हाँ ये एक अलग बात है कि कुरान लफ्जों में है, अली माना है। अली मौला, कुरान लफ्जों में है, अली माना है। और ये भी याद रखो कि लफ्जों के रटने से माना समझने नहीं आते। लफ्जों के रटने से माना समझने नहीं आते। जो कुरान है वो अली है। इस मरहले को कल छोड़ लो, स्टॉप। मौला जैसा कि अभी आपने अज़्रुए कुरान जो ये फरमाया, हर किसी को जिंदा ना समझो। मौला अच्छा ऐसा तो नहीं होता कि जो मौला ने कह दिया कि मौला के कॉल की वैलिडिटी 2000 फतवा तक मानी जाएगी, उसके बाद इसकी वैधता खत्म, ऐसा तो नहीं होता ना। मौला हम कैसे पहचानेंगे। बाबा मैं पढ़ के निकल जाऊंगा, जो समझेगा उसे दुआएं हैं,
जो नहीं समझेगा उसे समझने की दुआएं हैं। क्योंकि सरकार देखिए हर वक्त ये नहीं देखा जाता कि जो मिंबर पर खतीब है उसमें कितना दम है, कभी कभी खतीब भी ये देखता है मजमे में कितना दम है। अल्लाह मौला, हम कैसे पहचाने कौन जिंदा है कौन मुर्दा है? अल्लाह अकबर। मौला ये तो चलते भी हैं, मौला ये फिरते भी हैं, खाते भी। अच्छा किसी के ज़हन में ये कि कब मजलिस खत्म हो घरों को जाए, खाना खाएं, सो जाए, फिर अभी चले जाओ, फिर ये बातें समझ में नहीं आने वाली। मेरी तकरीर का मकसद है फिक्र करो, खाली हाथ आओ खाली हाथ चले जाओ। हुसैन ऐसों को बुलाते ही नहीं जिनके अंदर फिक्र का मादा न हो। ये अय्याम अज़ा इसलिए नहीं आते कि आप रोए और अय्याम अज़ा सीना गली करे, मातम करे और बस मामला खत्म। नहीं, ये करबला का मारता इंकलाब चाहता है, बदलाव चाहता है। मौला चलते भी है, फिरते भी है, खाते भी है, सोचते भी है, समझते भी है, इत्तेहाद भी, इत्तबा भी। मौला हम कैसे पहचाने कौन जिंदा है कौन मुर्दा है? मौला ने कहा सवाली बड़ी छोटी सी अलामत है जिंदा और मुर्दा के दरमियान। मौला वो क्या है? कहा अगर अकड़ जाए तो मुर्दा है। अम्मा सब्दो साहब आप तो बड़ी तारीफ कर रहे थे सरकार, मैं तो बड़ा अजीब गरीब मरने में आ गया। अकड़ जाए, मैंने कहा ना बाबा जुबान बोले या ना बोले चेहरा तो बोलेगा। अगर अकड़ जाए तो मुर्दा है, लचका हुआ हो तो जिंदा है। अगर अकड़ जाए हाय हाय मुर्दा है, लचका हुआ हो तो जिंदा है। सरकार माफ करना, अब अपनी मजलिस में देखो जो अकड़ के आए वो मुर्दा है, जो सर झुका के आए वो जिंदा है। ये मौला फार्मूले बात है, आज के लिए हमेशा ये पहचान लेना। अल्लाह अगर दौलत दे, शर्फ दे, इज्जत दे तो अकड़ो नहीं, अकड़ के अपने आप को जिंदा कहोगे। कुरान और अली तुम्हें फिरौन कहेंगे। क्यों? कुरान अली के साथ है, अली कुरान के साथ है। जो कुरान कहेगा वो अली कहेंगे। जो लोग कहते हैं ना सरकार मैं बच्चे मेरी मजलिस, ऐसे लोगों की इमेज कुरान ने बताया है। देखो तुम्हारा स्टेटस क्या है, तुम्हारी औकात क्या है, तुम्हारी इमेज ये है कि हमने तुम्हें कब्र नजिस से पैदा किया। अल्लाहु अकबर। और तुम वो हो जो दुनिया में आए तो जाहिल, जा रहे हो तो जाहिल। अच्छा कोई नई बात नहीं, हर बस्ती में हर महल्ले में 2-4 ऐसे होते हैं सरकार जो अपने सीने पे आलिम का बोर्ड लगाए रहते हैं, हर बस्ती में होते हैं। अच्छा ये भी निजाम कुदरत है, होते ही हैं। याद रखो, पूरी जिम्मेदारी के साथ जुमला कह रहा हूं, आलम कायनात में सिवाय आले मोहम्मद के कोई भी आलिम नहीं है, कोई नहीं आलिम। हमारे बड़े बड़े मराजे काम हमारी जान कुर्बान, वो तो कहते हैं हम तालिब इल्म है, और ये सरकार ये इनसे मिली है। 4 मसले क्या पढ़ लिए मसमैयत के, सोचते हैं इससे ज्यादा कोई जानने वाला नहीं है। ये स्टेट से बता रहा कुरान, अपनी हकीकत को समझो। तुम वो हो जो आए तो जाहिल, जा रहे हो तो जाहिल, आए तो नजिस, जा रहे हो तो नजिस। क्योंकि बच्चा जब दुनिया में आता है तो उसके अंदर कोई एबिलिटी, कोई क्वालिटी, कोई सलाहियत, कोई पावर नहीं है खुद को पाक कर सके। मोहताज है कोई हुस्ले मौजूद दे दे, मोहताज है। और जब दुनिया से जा रहे हैं सरकार, मैं देखता हूं सरकार किसकी मसले मसाइल पर कितनी निगाह है। ये स्टेटस कहा तो जाहिल, जा रहे
तो बात की बात है, जो छू ले सुन लिया भैया, हो गई बात। अब नतीजा सुन लो। जो कहने का मकसद है, सरकार इजाजत है तो सुने फजाइल पर उठा दो, ये है स्टेटस। तो सरकार अकड़ने में कोई फायदा नहीं। क्यों ना किसी ऐसे के दाम को थामो जो दुनिया में आया तब भी आलिम, और नहीं बोलो दुनिया से गया तब भी आलिम, दुनिया में आया तब भी पाक, दुनिया से गया तब भी पाक। अरे कयामत है, जिस जगह पैदा हुआ वो जगह भी पाक, जिस जगह शहीद हुआ वो जगह भी पाक। किसी ऐसे के दामों को थामो। मौला तुम्हारे बाजुओं को सलामत रखे। इससे बेहतर सलवात पढ़े मोहम्मद वाले। किसी ऐसे के दामन को थामो जो आज भी दुनिया को दर्ज हिदायत का मरकज बना हो, जिस जो ज़ात आज के दौर में भी। अच्छा, अल्हम्दुलिल्लाह मैं समझता हूं कि हमारे माशरे में डॉक्टर हैं, होंगे, फर्श भी डॉक्टर होंगे, है मौला सलामत रखे भैया। एक बात कहता हूं मैं, बात ले आया ना तू मंजिल तक, मैं और गुफ्तगू छिड़ गई, लेकिन मौका नहीं। जो जिस आय करीमा को मैंने पढ़ा मैं उसकी डेफिनेशन बयान करूं और वजाहत करूं। मरना आएगा अपने आप बात खुलती चली जाएगी, आयत बाय आयत, आयत बाय आयत। मैं बल अपने को करबला तक लेके आऊंगा। मार्फत अल्लाह ने अस्ल के वक्त की क्यों कसम खाई, उसकी भी एक मार्फत होना चाहिए। होंगे डॉक्टर, है डॉक्टर और होंगे डॉक्टर सरकार। बहुत बड़े बड़े डॉक्टर हैं हमारे माशरे में, कसम खुदा की बाबा। इस 27 साल की उम्र में नवेद आबदी ने कायनात और कायनात के बाहर हुसैन से बड़ा डॉक्टर नहीं देखा। बाबा कमाल ये नहीं कि जुबान वाले अली अली करें, कमाल ये है कि गूंगे अली अली करें। अल्लाह होंगे डॉक्टर, है डॉक्टर, आए डॉक्टर, जय डॉक्टर, लेकिन अपने एक में अपने जाति निकाले में कायनात और कायनात के बाहर मैंने हुसैन से बड़ा डॉक्टर नहीं देखा सरकार। क्यों? क्योंकि सरकार जिसके ब्लड ग्रुप की इस्लाम को जरूरत नहीं थी, हुसैन ने उसे रास्ते से लौटा दिया। अली मौला, अली मौला। और जिसके ब्लड ग्रुप की जरूरत थी, खत लिखकर करबला में बुला लिया। चले आओ, चले आओ बाबा। अब तो मेहमान हुआ पढ़ने की, अब सुनो सरकार, दीवाने हो जाओगे। जिसके ब्लड ग्रुप की इस्लाम को जरूरत थी, हुसैन ने उसे बुला लिया। बड़े मौलाइन है सरकार, चार चार गाड़ी घर के आगे खड़ी है, दो सही है, दो चल रही है, यहां भी फ्लैट वहां भी फ्लैट। बड़े चैरिटी आदमी है, बहुत खर्च करते हैं सरकार। मस्जिदों में इतना लगा दिया, इमामबार गांव में इतना लगा दिया, ये कर दिया, वो कर दिया। सरकार बहुत बोल रहे हैं, लेकिन सरकार सब कुछ है। लेकिन जब उनसे कहा जाता है कि हुजूर करबला जाइए, करबला जाइए, चार लोगों के बीच में हाथ जोड़ के बहुत मौलाई मुंह बना के कहते हैं, जब मौला बुलाएंगे तब जाएंगे। हाय हाय हाय, जब मौला बुलाएंगे तब जाएंगे। लीजिए सरकार, मिलिए, ये है 2017 के हबीब अपने मज़ाहिर।
پہ بھروسہ نہیں. ابھی کچھ مجلسیں آئیں گی نا سید صادقی کو, مجھے معرفت میں وہاں تک آنا ہے. 10 سال کے لیے تحفہ لے جاؤ سرکار. کیا ہے معرفت؟ معرفت نہیں. اگر محبت ہوگی تو کیوں نہیں جاؤ گے؟ حسین تمہیں بلا رہے ہیں, جاؤ. جانا نہیں چاہتے. ایک شخص دوڑا آیا سرکار پارگل سید الساجدین امام زین العابدین علیہ السلام کی خدمت میں. تقریر 50 میں ہو چکے ہیں, میں بہت جلدی بڑھ رہا ہوں اپنی منزل پر. آ کر کہنے لگا یا سیدی یا سرکار, اے میرے مولا, ہمارے کروڑوں سلام مولا آپ کی بارگاہ میں. مولا ایک معاملہ درپیش آ گیا تھا. ہاں بابا آپ کی خاموشی توجہ ہے, بس میں چہرہ دیکھ کے پڑھ رہا ہوں. مولا میں نے 17 حج کیے ہیں پیدل. اللہ اکبر, میں اس سے بڑا جملہ کیا پڑھوں بابا. اگر کوئی زائر حسین یہاں پر اور سمجھتا ہوں گے ہے, اس سے قریب اس بات کو کوئی محسوس نہیں کر پائے گا. مولا میں نے 17 حج کیے پیدل. مولا بھوکا پیاسا, راستے کے خطرات, خون کا میدان. آپ سنتے نا غدیر خون, غدیر تالاب کا نام تو خون کہتے ریتیلی گھاٹیوں کو. ریتیلی گھاٹی ہوتی ہے انہیں کہتے خون. مولا ایسے راستوں کو عبور کرتا کرتا مولا راستے جنگل خطرات پیر پھٹ گئے. مولا آج بھی ابھی بھی تازہ خون بہ رہا ہے. مولا میں نے 17 حج کیے ہیں. مولا ان 17 حجوں کا ثواب بتا دیجیے. سروں کو اٹھاؤ نوجوانوں. ہماری عبادات میں دیکھیے ادھر ادھر دیکھنا سخت منع ہے. اور ویسے بھی اس وقت قبلہ نہیں ہوں. مولا 17 حج کیے, ان 17 حجوں کا ثواب کیا ہے؟ مولا نے کہا سن سوالی, ایک حج اور اس طرح کا کر لے, ذریعے حسین کے ایک بوسے کے برابر ثواب مل جائے گا. اللہ اکبر, ایک حج اور اس طرح کا کر لے, ذریعے حسین کے ایک بوسے کے برابر ثواب مل جائے گا. جانو اخبار اٹھا کر دیکھیے, نوید آپ بھی ہوا میں تیر نہیں چلاتا. کتابوں کو پڑھو تو پتہ چلے کیا ہے فضیلت کربلا کی. لیکن شرط کیا؟ معرفت. معرفت نہیں تو کچھ بھی نہیں. چاہے سر پٹک پٹک کے مر جاؤ, چاہے رو رو کے مر جاؤ. معرفت نہیں تو کچھ بھی نہیں. اس لیے کہتا ہوں نوجوانوں, اگر معرفت کے سمندر میں بوتل ہو چکے ہو تو شرط ہے جتنی تعداد میں مجلسوں میں آؤ اتنی تعداد میں مسجدوں میں جاؤ. میں سمجھ رہا ہوں جو خاموش ہے بڑے مظلوم ہے. سرکار ایک کلمات پڑھیں محمد آل محمد کا. ہے اجازت؟ جتنی تعداد میں مسجدوں میں آؤ اتنی تعداد میں مجلسوں میں آؤ. جتنی تعداد میں مجلسوں میں آؤ اتنی تعداد میں مسجدوں میں جاؤ. یاد رکھو نوجوانوں, یہ مجلسیں مکتب حسین ہے, یہ مسجد مقصد حسین ہے. یہ مسجد مقصد حسین ہے. بھیا مجلس میں آؤ کہ اللہ خوش ہو, مسجدوں میں جاؤ کہ حسین خوش ہو. بڑے مولانا نے کہا نا سجا بڑے مولائی ہیں, بڑے بہت مولائی ہیں, اتنے بڑے مولائی بت کہتے حضور آج کے زمانے میں تو علی کو سمجھا ہی نہیں جا سکتا, سوال ہی پیدا نہیں ہو سکتا. پھر کیا نوجوان, مجلس کا مقصد ہے خالی ہاتھ نہ جاؤ. دوست وہ نہیں ہوتا ہے جو یہاں آئے اور جذبات کے ساتھ کھیل کر چلا جائے. دوست وہ ہوتا ہے جو غلطیوں کو بتائے. نوید آبادی یہ سوچ کر مجلس نہیں پڑتا کہ دوبارہ بلواؤ یا نہ بلواؤ, عزائے غم حسین
بڑا عجیب و غریب معاملہ ہے. آپ تو پوری دنیا گھوم رہا, عجیب و غریب معاملہ ہے. نہیں, وہ تو علی کو سمجھا نہیں جا سکتا. میں نے کہا نا, جہاں آئی قول کی باری جہاں علی, جب آئی عمل کی باری کہاں علی. اچھا, کون کون حضرات جو ہے جو زیارت پہ گئے؟ اچھا, مسجد کوفہ گئے. مسجد کوفہ سے کتنا دور ہے مولا کا؟ لگا ہوا. اگر آئے تو سیدھے سیدھے فارمل جواز آ جائے 20-25 قدم, ٹھیک ہے. سمجھو علی کو ایسے سمجھا جاتا ہے. 19 رمضان امیر المومنین ہمارا مولا, ہاں ہاں ہمارا مولا بھیا, وہی مولا جس نے 2 کلو سے خیبر اکھاڑا, وہی مولا, اسی مولا کو سمجھ لو. وہ باطن ہے, میں ظاہر دکھا رہا ہوں. کیوں نہیں سمجھا جا سکتا علی کو؟ 19 رمضان صبح صادق سے کچھ وقت پہلے میرا مولا گھر سے نکلا, مسجد میں آیا, گیا, اذان دی, مولا لوٹ کے آئے. کیا دیکھا؟ کوئی ہے کچھ چھپا کر لیتا ہے. مولا سلامت رکھے, کچھ چھپا کر لیتا ہے. اچھا, کس سے چھپا کر لیتا ہے؟ جس کی زبان سے نکلنے والا ہر حرف لوہے محفوظ کا مقدر بنتا ہو, اس سے تلوار چھپا کر لیتا ہے جس کی تلوار خود سے اپنے نسلوں کو دیتی ہو. اس سے چھپا کر لیتا ہے ایک لوہے کی چیز کو جو خود لوہے کی 7 چادروں کے تار دیکھتا ہے. مولا کو سب پتا ہے, لیتا ہے. مولا گئے, سروں کو اٹھاؤ, لوٹ کے آئے. بس تقریر کا اختتامی مرحلہ یہ فیصلہ کرے گا کہ کتنا مجلسوں پہ اثر ہو رہا ہے. ان مجلسوں کا مقصد ہے کہ اثر ہونا چاہیے. مولا کو سب پتا کون ہے, کس ارادے سے لیتا ہے. مولا کو پتا ہے تلوار چھپا کر لیتا ہے. چند منٹ کے بعد میرے سر پہ ضرورت مارے گا, میرے بچوں کی یتیمی کا سبب بنے گا. میرا قاتل ہے. مولا کہہ رہے اٹھ کر نماز پڑھ لے, اٹھ کر نماز پڑھ لے, اٹھ. میں سمجھتا ہوں باہر تک میری آواز آ رہی ہے نا, سن لو. ہلا رہا مولا, اٹھ کر نماز پڑھ لے, اٹھ کر نماز پڑھ لے, اٹھ کر نماز پڑھ لے. بھیا شرم نہیں آتی؟ جو علی اپنے دشمن کا بے نمازی ہونا پسند نہ کرتا ہو, وہ اپنے شیعوں کا بے نمازی ہونا کیسے پسند کرے گا؟ جو علی اپنے دشمن کا بے نمازی ہونا پسند نہ کرتا, اٹھایا ہو تو نماز پڑھ لے. وہ اپنے شیعوں کا بے نمازی ہونا کیسے پسند کرے گا؟ نہیں. دل میں مولا کو مانتے ہو تو مولا کی بھی مانو. سیدھا فارمولا ہے, کوئی چھوڑ نہیں ہے. مولا کو مانتے ہو تو مولا کی بھی مانو, ورنہ چھوڑ دو مولا کو. مولا اپنے راستے, اب اپنے راستے. کیا پریشانی؟ یہ اگر کہہ رہے ہو علی کے چاہنے والے تو عمل کر کے دکھاؤ, عمل کر کے دکھاؤ. مگر عمل کے کچھ نہیں ہے. بس سرکار اس مرحلے کو اسٹاپ کیا. کل کوشش کروں گا کہ سطح سے آگے بڑھ کر آپ کے مزاج سے اٹھ کر ہٹ کر کچھ قیامت خیز مرحلے اور کچھ یادگار مرحلے کہ جب کبھی بھی میں یاد آؤں یا نہ آؤں یہ باتیں آپ کو یاد رہ جائیں. کچھ قیامت کے مرحلے آپ کے سامنے آئیں گے, لیکن وہی مقصد کی فکر کرو. معرفت نہیں, معرفت پیدا کرو. امام کو مان رہے ہو تو امام کی بھی مانو. یہ دیکھو ہماری نسبت کس کی اور ہے.
اس نسبت کا خیال رکھنا. اللہ اکبر. اگر معرفت کا جذبہ ہوگا تو حسین تمہیں خود بلائیں گے. کیوں نہیں بلائیں گے تمہیں؟ کیا حبیب کو نہیں بلایا؟ ایک وہ امام ہے جو رو رو کر ہمیں آج بھی یاد کر رہا ہے. اور ہم میں سے ایسے کتنے لوگ ہیں جو اپنے خود کے امام کو یاد کرتے نہیں کرتے. نکل گئی شب جمعہ. انصاف سے بتاؤ، مولا سے محبت ہے تو تم میں سے ایسے کتنے ہیں جنہوں نے امام کو یاد کیا؟ علامہ طاؤس، علامہ ہندی کے استاد خود کہتے ہیں شب جمعہ تھی، میں سامرا کی غار میں جلدی پہنچ گیا تو میں نے وہاں کیا سنا کہ تسبیح تحلیل کی آواز آ رہی ہے. میں سمجھ گیا کہ وقت کا امام اللہ سے باتیں کر رہا ہے. علامہ طاؤس کہتے ہیں میں آگے بڑھا تو میرے کان میں آواز آ رہی تھی، وقت کا امام رو رو کے کہہ رہا تھا اللہم انا شیعتنا، پروردگار یہ میرے شیعہ ہیں، خلقوا من فاضلۃ طینتنا، یہ میرے شیعہ یہ میری فاضل طینت کے بنے ہوئے ہیں. قد فعلوا ذنوبا کثیرا افتخا علی حبنا، پروردگار یہ میرے شیعہ گناہ کرتے ہیں، کثرت سے گناہ کرتے ہیں، تو کیا کر پروردگار صلی اللہ علیہ محمد والے کیا کر پروردگار تیرے درمیان ان کے درمیان سوائے میرے کوئی نہیں ہے. امام رو رو کے کہہ رہا پروردگار تو ان کے گناہوں کو معاف کر دے، اگر تم میرے شیعوں کے گناہوں کو معاف کر دے گا تو میں خوش ہو جاؤں گا. اللہ اکبر. ہمارا امام ہمارے لیے رو رو کر دعائیں کرے. ایک ہم ہے کہ اپنے امام کو یاد نہیں کرتے. شب جمعہ گزر جاتی ہے. نوجوانوں خبردار، اپنے عمل سے اور وقت کے امام کو نہ رلاؤ. اس امام کے لیے، اس امام کے جد کے اوپر رونے کے لیے بہت غم ہے. اپنے عمل سے امام کو نہ رلاؤ. دل چاہتا ہے کہ اس مجلس کا چھوٹا سا تحفہ تمہارے حوالے کر دوں، چونکہ شب جمعہ ہے. یہ میرے ہاتھ ہے، یہ منبر رسول ہے. ہاتھوں کو جو کہ تمہارا بھائی تم سے کہتا ہے. عام طور پہ جب کبھی بھی کہیں بھی میں عشرہ پڑھنے جاتا ہوں، جب میری بات میرا عشرہ مکمل ہو جاتا ہے اس کے بعد میں یہ بات کہتا ہوں. آج کی مجلس کے لیے کہتا ہوں، تم سے ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں، ابھی تک جو میں نے پڑھا سب بھول جاؤ. بس یہ ایک جملہ یاد رکھنا، جب تم واجبات کو چھوڑنے لگو، نماز روزہ ماں باپ کا احترام اور گناہ ہو اور برائی کی طرف بڑھنے لگو، بس یہ ایک جملہ اپنے ذہن میں لے آنا. کیونکہ آج جو کچھ بھی مجھ حقیر کے پاس ہے، لوگوں کی محبت، دولت، عزت، شہرت، بس اسے ایک جملے کی دیر ہے. نوجوانوں اگر چاہتے ہو کہ تمہارا مستقبل سنور جائے، جب تم واجبات کو چھوڑنے لگو اور حرام برائی اور گناہوں کی طرف بڑھنے لگو، بس یہ ایک جملہ اپنے ذہن میں لے آنا، ارے ہم تو وہ ہیں جسے حسین نے سلام کہا ہے. ہم تو وہ ہیں جسے حسین نے سلام کہا ہے. اور حسین نے تمہیں کہاں یاد کیا؟ حسین نے تمہیں وہاں یاد کیا جہاں حسین نے کسی کو یاد نہیں کیا. نہ اپنے بابا کو، نہ نانا کو، نہ اماں کو، نہ بھائی کو، نہ بہن، نہ بیٹی، نہ بیٹا. حسین نے تمہیں وہاں یاد کیا جہاں کسی کو یاد نہیں کیا. جب حسین رباب غمزدہ سے اصغر کو لے کر چلے، پانی مانگا اور جب پانی نہیں ملا تو حسین نے طرف کے ایک جملہ کہا، اے میرے شیعہ
कि आज शब जुमा है, दिल चाहता है शब जुमा के मुतालिक एक रिवायत पढ़कर मैं आपसे इजाजत ले लूं। इंशाअल्लाह आप बहुत गिरिया करेंगे शब जुमा, लेकिन इस रिवायत को पढ़ने से पहले एक खादिम मौला होने की हैसियत से मैं बस इतना कहूंगा आपसे माले गांव वालों कि आपकी बस्ती में जो नुआखा हजरात हैं, जो मरसिया खां हजरात हैं, इनका एहतराम करो, क्योंकि हुसैन इनसे बहुत मोहब्बत करते हो। बहुत मर्तबा है हुसैन की निगाह में नुहा पढ़ने वालों का, इन मरसिया पढ़ने वालों का एक अलग मकाम है हुसैन की निगाह में। हुसैन इनसे बहुत मोहब्बत करते हैं। ईरान का शहर है जमकरान, जो लोग घर पे गए हैं, मस्जिद जमकरान जो इमाम ज़माना के नाम से मंसूब है, जो इमाम ज़माना ने खुद बनाई है, वही शहर जमकरान, वहां एक बहुत बड़ा नुआखा गुजरा है जिसका नाम था अली अब्बास। इस रिवायत को आयतुल्लाह मेहदी मागंदरानी ने, क्योंकि आयतुल्लाह मेहदी मागंदरानी हमारे लिए बाइस शरफ है, चूंकि उन्होंने 80 बरस करबला मोहल्ला में नमाज पढ़ाई है, और उनसे इस रिवायत को उनके शागिर्द खास आयतुल्लाह काफी ने नकल किया है। ईरान का शहर जमकरान नुआखान गुजरा है अली अब्बास। आयतुल्लाह मेहदी से अली अब्बास कहता है कि एक मरतबा मेरी बस्ती के नौजवानों ने मिलकर यह तय किया कि हम करबला ज़ियारत हुसैन के लिए जाएंगे। अंजुमन के वो नौजवान मेरे पास आए, आकर कहने लगे हैं अली अब्बास तुम नुहा बहुत अच्छा पढ़ते हो। अली अब्बास तुम मरसिया बहुत अच्छा पढ़ते हो, हम चाहते हैं कि तुम हमारे हमरा करबला चलो, तुम वहां नुहा पढ़ो, हम मातम कर ले, तुम वहां नुहा पढ़ो, हम पुरसा खेल ले, तुम वहां नुहा पढ़ो, हम गिरिया कर ले। अल्लाह अकबर। अली अब्बास उन लोगों से कहता है कि देखो मैं तुम्हारे साथ नहीं जा सकता, मुझे बहुत काम है। उन अंजुमन के नौजवानों ने मिलकर यह तय किया, ऐ अली अब्बास तुम्हारे काम को हम मिलकर खत्म कराएंगे, लेकिन तुम्हें करबला चलना पड़ेगा, तुम नुहा बहुत अच्छा पढ़ते हो,
کی زیارت کربلا سے پہلے اس روایت کو پڑھ لیا کرتا تھا، لیکن جب بھی یہ روایت پڑھتا ہوں ذریعہ حسین سامنے آ جاتی ہے، بس آپ رو نہ یہ رو، یہ آپ کی ذمہ داری، دو جملے مسائل کے سن لو۔ علی عباس ہمارا دل نہیں مانتا، ہم مولا کی ذریع کو چھوڑ دے۔ علی عباس کہتا ہے میں نوجوانوں کو سمجھا کر جیسے ہی مہمان خانے پر لایا، گیسٹ ہاؤس پر لایا، ابھی انجمن کے نوجوان لباس بدل کر لیتے تھے کہ کسی نے تقل بات کیا جناب اللہ، کسی نے دروازہ کھٹکھٹایا۔ علی عباس کہتا ہے میں نے دروازہ کھولا تو میں نے کیا دیکھا، ایک کالا سیاہ حبشی غلام دروازے پر کھڑا ہوا ہے۔ میں گھبرا گیا، یہ کربلا ہے، یہاں حبشی کیسے آ گیا؟ میں نے پوچھا تم کون؟ اس نے کہا میں سفیر حسین۔ یا زہرا میں سفیر حسین۔ پوچھا کیوں آئے ہو؟ کہا خوشا نصیب حسین تم سے ملاقات کے لیے آ رہے ہیں۔ اللہ اکبر۔ علی عباس کہتا ہے میرے ہاتھ پیر کانپنے لگے بچن جملے مسائب کے۔ وہ کہتا ہے میں نے انجمن کے نوجوانوں کو اٹھایا، تم بھی اٹھو، تم بھی اٹھو، ارے جلدی اٹھو، ہمارا مولا ہمارا آقا آ رہا ہے، جلدی اٹھو۔ علی عباس کہتا ہے نوجوان بیدار ہوئے، کچھ دیر کے بعد دروازے پر ایک آفتاب طلوع ہوا۔ ہم سمجھ گئے ہمارا مولا آ گئے، جزاک اللہ، ہم سمجھ گئے ہمارا آقا آ گیا۔ ہم آگے بڑھے، مولا ہمارا سلام، مولا ہمارا سلام۔ مولا نے پلٹ کر کہا علی عباس تم لوگ بہت دور سے آ رہے ہو، تھک گئے ہوگے، بیٹھ جاؤ۔ بڑا چبھتا ہوا جواب دیا علی عباس نے۔ علی عباس پلٹ کے کہتا ہے مولا ہم کتنی دور سے کیوں نہ آئے ہو، مگر آپ کے بیٹے سید سجاد سے زیادہ چل کر جزاک اللہ جزاک اللہ جزاک اللہ۔ آوازیں گریا بلند ہو گئی۔ مولا تمہاری آوازوں پر رحمت نازل کرے۔ مولا ہم سید سجاد سے زیادہ چل کر نہیں آئے۔ ایک مرتبہ میرا مولا کہتا ہے اے علی عباس کل میری زیارت سے فارغ ہونے کے بعد جب تم اپنے وطن پہنچنا نا، تمہارے وطن جمکران میں میرا ایک ضعیف عزادار رہتا ہے، وہ میری مجلس میں آنے والے عزاداروں کی جوتیوں کو سیدھا کرتا ہے۔ بطر باب اعضا میرے کلیجے میں بھی طاقت نہیں، آپ بس دو جملے مسائل کے اور سن لو۔ وہ میری مجلس میں آنے والے عزاداروں کی جوتیوں کو سیدھا کرتا ہے۔ جب تم اپنے وطن پہنچنا میرا سلام، میرا سلام میرے اس ضعیف عزادار کو پہنچا دینا۔ ارباب اعضا آخری جملہ ہے، بس آخری جملہ۔ اب علی عباس نے کیا دیکھا، مولا رونے لگے، مولا رونے لگے، مولا کے چہرے کا رنگ بدلنے لگا۔ اللہ اکبر۔ علی عباس نے آگے بڑھ کے کہا مولا آپ روتے کیوں ہو؟ مولا مولا آپ روتے کیوں ہو؟ اس جملے کے بعد آیت اللہ مہدی بے ہوش ہو گئے۔ علی عباس بتا رہا ہے، علی عباس نے پوچھا مولا آپ روتے کیوں ہو؟ مولا نے پلٹ کر کہا علی عباس تم وہاں بہت اچھا پڑھتے ہو، جزاک اللہ۔ میں آخری جملہ مسائل کا ہے، میں پھر ہاتھوں کو جوڑ کے کہتا ہوں تمہاری بستی میں جو مرثیہ خواہ ہے، جو نواں خواہ ہے، ان کا احترام کرو۔ حسین ان سے بہت محبت کرتے ہیں۔ مولا آپ روتے کیوں ہو؟ کہا علی عباس تم وہاں بہت اچھا پڑھتے ہو۔ مولا آپ تیز رونے لگے۔ علی عباس سے رہا نہیں گیا آخر جملہ۔ علی عباس کہتا مولا میں سمجھا نہیں، میں نے پوچھا آپ روتے کیوں ہو؟ آپ کہہ رہے ہو تم وہاں بہت اچھا پڑھتے ہو، مولا وجہ کیا ہے؟ آخری جملہ مولا کہتے علی عباس تمہیں معلوم ہے آج شب جمعہ ہے، جزاک اللہ، آج شب جمعہ ہے، آج میری
تمہیں